حاضرین محفل السلام علیکم حضرات، بلا کسی تمہید چونکہ دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے، لہذا حضرات تمام مولوی کی خدمت میں نورانی جشن کے مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور آئیے ہم اور آپ اپنے مولا امام زمانہ علیہ السلام کی خدمت میں بذریعہ صلوات اس جشن کے مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد و آل۔ اور حضرات تحفتاً چار مصرع بطور فرمائش علماء کرام حضرات کی دعاؤں کا محتاج۔ خدا کے ساتھ محمد کا نام باقی ہے، خدا کے ساتھ محمد کا نام باقی ہے۔ ارے یہی سبب ہے درود و سلام باقی ہے۔ تیسرا چوتھا مصرع حضرات پیش کرتا ہوں۔ یہی سبب ہے درود و سلام باقی ہے، تو ایک انقلاب ہو گئے حیران۔ ارے ابھی تو ظہور امام یا علی۔ بہت شکریہ حضرات۔ ایک انقلاب خمینی سے ہو گئے ارے ابھی تو ظہور امام باقی ہے۔ عظمت محمد و آل محمد پر باواز بلند صلوات پڑھ دیں حضرات۔ اور حضرات چار مصرع پیش کرتا ہوں، ملاحظہ کریں گے۔ ارے منتظر آج ہے سجاد ولادت کس کی، چونکہ یہ جشن منسوب ہے سماعت کریں۔ منتظر آج ہے سجاد ولادت کس کی، ارے مرضی خالق نے خریدی شب ہجرت کس کی، مرضی خالق نے خریدی شب ہجرت کس کی، تو کوئی ایک نام بتا دو تو بدل دوں مذہب، جز علی خانہ حق میں ہے ولادت کس کی، جز علی خانہ حق میں ہے ولادت کس کی۔ اور حضرات یہیں سے چار مصرع غازی عباس حمدار بہادر اسلام کے حوالے سے پیش کرتا ہوں، آپ حضرات ذرا ذرا قریب آ جائیں صلوات پڑھتے ہوئے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ بطور خاص حضرات ملاحظہ کریں گے، بزبان غازی عباس حمدار بہادر علیہ السلام۔ ارے نیت راتو لاکھوں کی فوجوں پظالم، نہ اترا تلاکھوں
की फौजों पजालिम मैं समझा रहा हूँ मोहब्बत से पहले। तीसरा चौथा मिसरा हजरात मुलाहिज़ा करेंगे। न इतरा तू लाखों की फौजों पजालिम मैं समझा रहा हूँ मोहब्बत से पहले। जो इज़्ने विगा दे दे एक बार आका अरे कयामत दिखा दूं कयामत से पहले। कयामत दिखा दूं कयामत से पहले। कयामत दिखा दूं कयामत से पहले। और हजरात एक और बाबाज़े बुलंद नारे सलवात का सहारा दें। तमाम हजरात एक मतला और बस दो तीन शेर पेश करता हूँ जिसकी रदीफ है जबरदस्त। मुलाहिज़ा करेंगे इबला। है मोजिज़ा है दर करार जबरदस्त। है मोजिज़ा है दर करार जबरदस्त। अरे एक बार हंसी काबे की दीवार जबरदस्त। एक बार हंसी काबे की शेर पेश करता हूँ हजरात समाप्त करेंगे। एक बार हंसी काबे की दीवार जबरदस्त। एक बार हंसी काबे की दीवार जबरदस्त। अरे उस्ताद को दी कह के ये जिब्रील अमीने अरे अल्लाह ने भेजी है ये तलवार जबरदस्त। जबरदस्त अल्लाह ने भेजी है ये तलवार जबरदस्त। सरकार को जो छोड़ के मैदान से भागे अरे मैदान से भागे। सरकार को जो छोड़ के मैदान से भागे अरे कुरान उसे कहता है गद्दार जबरदस्त। कहता है गद्दार कुरान उसे कहता है गद्दार जबरदस्त। कुरान उसे कहता है गद्दार जबरदस्त। और शेर बतौर खास मुलाहिज़ा करेंगे। नौजवानों से दुआएं चाहता हूं क्योंकि बुजुर्ग खामोशी का रोजा रख चुके हैं। पेश करता हूं समाप्त करेंगे। हाँ रोने की अदाओं से हुआ गार में साबित। रोने की अदाओं से हुआ गार में साबित। हुआ गार में साबित। रोने की अदाओं से हुआ गार में साबित। वो यार नहीं बल्कि है मकार जबरदस्त। वो यार नहीं बल्कि है मकार जबरदस्त। और शेर बतौर खास जहाँ जहाँ भी हजरात खड़े हुए हैं वहीं से समाप्त कर ले इंशाल्लाह सवाब वहां तक पहुंच जाएगा। पेश करता हूँ। हासिद हो चुगल खोर हो और चाहे शराबी। हासिद हो चुगल खोर हो और चाहे शराबी। अल्लाह की तीनों पाह फिटकार जबरदस्त। अल्लाह की तीनों पाह फिटकार जबरदस्त। बतौर खास तमाम गाजी अब्बास अलैहिस्सलाम के चाहने वाले पेश करता हूँ। अब्बास के हाथों में अलम फख्र से बोला। अलम फख्र से बोला। अब्बास के
हाथों में अलम फख्र से बोला है किसको मिला ऐसा अलमदार जबरदस्त है किसको मिला ऐसा अलमदार जबरदस्त। और हजरात ये आखिरी शेर पेश करता हूँ शिवाई बतौर खास मुलाहजा करेंगे हजरात है किसको मिला ऐसा अलमदार जबरदस्त है पांच बरस बतौर खास है पांच बरस बाद हंसे अरे सैयद सज्जाद सैयद सज्जाद है पांच बरस बाद हंसे सैयद सज्जाद काम ऐसा बड़ा कर गए मुख्तार जबरदस्त काम ऐसा बड़ा कर गए मुख्तार जबरदस्त है पंजतने पाक का सज्जाद ये सदका होते हैं कलामों के जो अशआर जबरदस्त।